अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी रिसोर्स पर्सन अतिया समर और ये है मेरा चैनल अतिया समर ऑफिशियल। जो लोग मुझे एजुकेशन एंड एंटरटेनमेंट चैनल पर फॉलो कर रहे थे वो अब मुझे इस चैनल पर फॉलो कर लें, सब्सक्राइब कर लें और अपने एजुकेशनल वीडियोस के लिए इस चैनल से जुड़े रहें। जी, तो ये कोर्स कोड है आपका 6497 यूनिट नंबर 5 और उसका ये टीचिंग मेथड थर्ड हम देख रहे हैं जो कि है प्रोजेक्ट बेस्ड टीचिंग, या यूं कहें कि प्रोजेक्ट मेथड, इसको यूं भी कह सकते हैं। ठीक है, और इसका जो बैकग्राउंड है, कब इसका आगाज़ हुआ, उसमें बताया गया कि जो हिस्ट्री है इस मेथड की, तो ये डॉक्टर सुखविंदर सिंह चीमा ने भी जो है प्रोजेक्ट मेथड की, वो जॉन डेवी की किताब मेरी तालीम मेरा अकीदा या मेरा तालीमी अकीदा, ये थी जॉन डेवी की एक बुक जहाँ पर जो लिखी गई थी 1897 में। तो उसमें ये तरीका पहले इंट्रोड्यूस करवाया गया। उन्होंने ये आइडिया पेश किया था कि सीख कर काम करना सीखने और पढ़ाने का बेहतरीन तरीका है। मार्कम हैं जो एजुकेशनिस्ट, उन्होंने 2011 में ये बयान किया कि प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग PBL जानने को यानी नॉलेज हासिल करने के प्रोसेस को मरबूत करती है, यानी एक दूसरे के साथ तरतीब में जो इजाफा है लर्निंग में वो होता है। तरतीब से मुराद यहाँ पर नामालूम से मालूम की तरफ है और कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन जो जिसका लिटिल पार्ट आपको पहले पता हो, और आप प्रोजेक्ट बेस्ड में जब टीचिंग के मेथड में जाते हैं या लर्निंग के मेथड में जाते हैं तो उसमें जो लिटिल इंफॉर्मेशन है आपकी वो एक डिटेल्ड इंफॉर्मेशन में तब्दील हो जाती है। तो ये है प्रोजेक्ट बेस्ड मेथड जो है टीचिंग का, उसके हिस्ट्री के बारे में हमने बात। जब हम कोई प्रोजेक्ट देते हैं किसी बच्चे को तो उसके कुछ बुनियादी असूल हैं, यानी हम प्रोजेक्ट बेस्ड टीचिंग कर रहे हैं और उसका हमारे पास कोई ना कोई तो रिटन प्लेटफॉर्म होगा, कोई हमारे पास आउटलाइन होगी कि हमने इस जो प्रोजेक्ट बच्चे को दिया है उसका हमारा असल में मकसद क्या है, हम उसे क्या सिखाना चाह रहे हैं और इसके बाद वो क्या कुछ सीखने में कामयाब हो जाएगा। जो एक्टिविटी हमने उनको प्रोजेक्ट के हवाले से दी है उसमें बच्चा नेचुरली फितरी तौर पर मुतहरिक होता है, क्योंकि अगर आप किसी को कोई काम करने को देते हैं तो वो ज़ाहिर है बिज़ी हो जाता है। जैसा कि हम भी ट्राई कर रहे होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस में भी ट्राई कर रहे होते हैं कि आपको कोई ना कोई छोटी मोटी असाइनमेंट दी जाए ताकि आप भी एक्टिव रहें। आपसे क्वेश्चन किए जाते हैं ताकि आप जवाब दें साथ साथ और एक्टिव रहें। ये नहीं होता कि आप लोग ऑनलाइन क्लास में हों और उसको लॉगिन करके आप कहीं और कोई एक्टिविटी कर रहे हो तो फिर ज़ाहिर है वो आप सीख भी नहीं सकते हैं। आज़ादी का असूल है इसमें, यानी एक ये भी असूल है प्रोजेक्ट मेथड का कि बच्चों की दिलचस्पी के मुताबिक प्रोजेक्ट उन्हें दें, फिर उनकी ज़रूरत भी हो, वो तालीमी ज़रूरत भी हो और उनकी सलाहियत के अकॉर्डिंग भी हो। ये नहीं कि आप नर्सरी 1 2 3 क्लास के बच्चे का लेवल का प्रोजेक्ट आप मैट्रिक लेवल के बच्चे को दे दें या मैट्रिक लेवल के बच्चे को आप मास्टर्स लेवल का कोई प्रोजेक्ट दे दें, तो क्या होगा कि बच्चे की जो काबिलियत है वो भी नहीं होगी, उस प्रोजेक्ट के हवाले से उसके अंदर पाई नहीं जाती होगी वो वाली सलाहियत, और फिर ये कि उसका इंटरेस्ट भी नहीं बनेगा। तो ये इसके कुछ बुनियादी असूल हैं। फिर उसके बाद अगला असूल वो ये है कि तजर्बे का असूल है। हकीकी तजर्बा देर पा असर रखता है। हमने पहले भी ये पढ़ा था अपने इसी टॉपिक के दौरान, टीचिंग के जो हमारे मेथड्स हैं, कि जो बच्चा काम सीखता है उसको करता है, परफॉर्म करता है, तो वो उसका नॉलेज जो है वो देर पा होता है। अब आप देखें कि अगर आपको बता दिया जाए कि ट्रैफिक के फ़लाँ कलर के इशारे पर आपने रुकना है, यानी रेड कलर के इशारे पर आपने रुकना है, ग्रीन इशारे पर आपने चलना है, लेकिन अगर उसकी जगह प्रैक्टिकली बच्चों को, अपने बच्चों को या अपने किसी ऐसे फैमिली के बच्चे को जिसके साथ आप सफ़र कर रहे हो, उसको जब वो इशारों पर रुक कर या चल कर दिखाएंगे और साथ में बताएंगे
بتائیں گے بھی کہ دیکھیں اس رنگ کا ابھی گرین سگنل آئے گا تو پھر ہم روانہ ہو جائیں گے، ریڈ تھا تو اس وجہ سے ہم رک گئے، تو کیا ہوا وہ جو لرننگ ہے وہ زیادہ دیر پا ہوگی، زیادہ ٹائم تک بچے کو یاد رہتا ہے۔ تو حقیقی تجربہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ جو حقیقی تجربہ کروایا جاتا ہے وہ اس کی لرننگ زیادہ پختہ ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد ہے زندگی سے سیکھنے کا اصول۔ بچے ہمیشہ جو چیزیں، جو ایکٹیویٹیز، جو آپ ان کو کوئی بھی پروجیکٹ دیں گے ایسا جس کا زندگی کے ساتھ، ان کی روزمرہ زندگی کے معاملات کے ساتھ تعلق ہوگا تو وہ بچوں کو زیادہ انٹرسٹنگ لگے گا سیکھنا۔ پروجیکٹ کے اصل میں معنی کیا ہیں؟ ٹھیک ہے، پروجیکٹ کے معنی ایک ایسی ایکٹیویٹی، ایک ایسی سرگرمی جو طالب علم یا اسٹوڈنٹ اپنی مرضی سے ان کو سیکھنے پر لگایا جائے، یعنی ان کی اپنی خواہش یا ان کا مائنڈ اس طرح کا بنا دیا جائے جس کے مطابق بچے اس طریقے سے سیکھنے کو انٹرسٹنگ سمجھیں اور ان میں ان کی جو دلچسپی ہے وہ بڑھ جائے۔ اس کی کچھ ڈیفینیشنز ہیں، وہ یوں ہیں کہ کیلپرٹ کے مطابق ایک پروجیکٹ سماجی ماحول میں آگے بڑھنے والی ایک پوری دلی بامقصد سرگرمی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ وہی بات ہے کہ ایک ایسا ماحول جس میں ایک سے زیادہ لوگ آپ کے ساتھ رہ رہے ہیں، سوسائٹی میں آپ رہ رہے ہیں، اس کے اندر دیا گیا کوئی پروجیکٹ جس میں آپ کا لنک سوسائٹی کے ساتھ جتنا ہوگا اتنا ہی وہ آپ کا جو لرننگ ہے وہ بامقصد ہوگی۔ نیکسٹ جو ڈیفینیشن ہے 1908 میں پیش کی گئی تھی کہ ایک پروجیکٹ ایک پریشانی کا کام ہے جو اپنی قدرتی ترتیب میں تکمیل تک پہنچتا ہے، یعنی کہ کوئی ایک پروجیکٹ یا پرابلم آپ بچے کو دے دیتے ہیں اور وہ اس کو سالو کرتا ہے، اس کو وہ پریشانی یا یوں کہیں کہ ایک بے چینی لاحق رہتی ہے کہ اس کی ذمے جو کام ہے وہ کر لے اور جلدی اپنے معاملات سے فارغ ہو جائے۔ اسی طرح بیلرڈ کے مطابق ایک پروجیکٹ حقیقی زندگی کا تھوڑا سا حصہ ہے جو اسکول میں دیا گیا ہے، یعنی آپ ریئل لائف کے لیے بچے کو تیار کرتے ہیں کوئی بھی پروجیکٹ دے کر جس کے نتیجے میں بچہ عام زندگی میں آنے والے مسئلے مسائل کو پریکٹیکلی حل کرنے کے قابل بھی ہو جاتا ہے۔ اس طریقے سے آپ جب ان کو کوئی نہ کوئی پروجیکٹ دیتے ہیں۔ ڈیفینیشنز تھیں کچھ جو ہم لوگوں نے دیکھی یہاں پر۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ پروجیکٹ کی خصوصیات یا کریکٹرسٹکس یا خوبیاں کیا ہوتی ہیں۔ تعریف کی جو ہم نے ابھی دیکھی ڈیفینیشنز، اس کی بنیاد پر جو پروجیکٹ ہے اس کی خوبیاں کیا ہو سکتی ہیں کہ پوری دل کی سرگرمی ہے، یعنی بچے اپنی مرضی سے پروجیکٹ کا انتخاب کرتے ہیں، آپ ان کو اس طرح موٹیویٹ کرتے ہیں کہ وہ اپنے دل کے ساتھ، دل کی گہرائیوں سے یہ کام سیکھنا چاہ رہے ہیں، اس کام کو حل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، اور جو مقصد ہوتا ہے اس ایکٹیویٹی کا وہی مقصد اس کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے، اور اس کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ جو چیز آپ، جو پرابلم آپ نے بچوں کے سامنے رکھی ہے یا جو پروجیکٹ ان کے سامنے رکھا ہے وہ اس کو کمپلیٹ کریں، چاہے وہ اسکول کے اندر کا ہو یا باہر کا ہو۔ لیکن جو بھی پروجیکٹ دیا جاتا ہے اس کے اندر جو مین کریکٹر ہے وہ بچے کا، اسٹوڈنٹ کا ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تعاون کرنے والا یا کوآرڈینیٹر ہوتا ہے وہ ٹیچر ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، جو مین سینٹر رول ہے اس پورے پروجیکٹ میں وہ بچے کا ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ٹیچر فیسیلیٹیٹر ہوتا ہے، گائیڈر ہوتا ہے اور کوآپریشن کرنے والا ہوتا ہے۔ اس طریقے میں بھی کچھ انڈیویجول ڈیفرنسز آپ کو نظر آتے ہیں، تو آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ بچوں کو زیادہ چیزیں ڈیٹیل میں ایکسپلین کرنی پڑتی ہیں اور کچھ بچوں کو آپ کو کم بتانا پڑتا ہے، کچھ بچوں کو پریکٹیکل کام میں آپ کو ہیلپ دینی پڑتی ہے اور کچھ بچوں کو آپ مینٹلی ٹرینڈ کرنے کے لیے ٹائم لگاتے ہیں۔ تو اس طرح سے جو انڈیویجول ڈیفرنسز ہیں ان کی بنیاد پر آپ بچوں کو گائیڈنس دیتے ہیں اور ان کو کوآپریٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ، اور اس طرح سے حقیقی جو تجربات آپ کے اپنے بینگ ٹیچر ہوتے ہیں ان کی بنیاد پر آپ ان بچوں کو رہنمائی دیتے ہیں۔ یہ تھا آج کا لیکچر۔ اس یونٹ کے باقی پارٹس دیکھنے کے لیے میرے چینل کی پلے لسٹ کو وزٹ کریں۔ تھینک یو۔ اللہ حافظ۔